अस्सलामु अलैकुम साथियों, आप सभी को हमारे यूट्यूब चैनल उर्दू ज़ुबान हमारी में खुश आमदीद। आज मैं आप लोगों के सामने कुछ अहम सवाल जवाब पेश कर रही हूँ जो आपके लिए बहुत ही मुफीद और कारआमद साबित होंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। आज का पहला सवाल है, हिंदुस्तान थिएटर्स के बानी कौन थे? ऑप्शन 1 है कुदसिया ज़ैदी और हबीब तनवीर। ऑप्शन 2 है अमानत लखनवी। ऑप्शन 3 है आगा हश्र और अमानत। ऑप्शन 4 है वाजिद अली शाह। जवाब हो जाएगा कि हिंदुस्तान थिएटर्स के बानी कुदसिया ज़ैदी और हबीब तनवीर थे। दुरुस्त जवाब इसका ऑप्शन नंबर 1 हो जाएगा। अगला सवाल है, ड्रामा चचा छक्कन के खालिक डैश डैश डैश। ऑप्शन 1 है आगा हश्र। ऑप्शन 2 अमानत लखनवी। ऑप्शन 3 इम्तियाज़ अली। ऑप्शन 4 हबीब तनवीर। जवाब हो जाएगा ड्रामा चचा छक्कन के खालिक जो हैं ये इम्तियाज़ अली हैं। दुरुस्त जवाब इसका ऑप्शन नंबर 3 हो जाएगा। अगला सवाल है, जोश की नज़्म ईस्ट इंडिया कंपनी के फर्जंदों के नाम को किस दौर में शुमार किया जाएगा? ऑप्शन 1 है जदीद। ऑप्शन 2 माबाद जदीद। ऑप्शन 3 क्लासिक। ऑप्शन 4 कदीम। जवाब हो जाएगा जोश की नज़्म ईस्ट इंडिया कंपनी के फर्जंदों के नाम जो है उसको जदीद दौर में शुमार किया जाएगा। दुरुस्त जवाब इसका ऑप्शन नंबर 1 हो जाएगा। अगला सवाल है, शेर है चरख जब से अबलक़े अय्याम पर सवार, रखता नहीं है दस्ते अना का बैक करार। सौदा का ये शेर किस सिन्फ से लिया गया है? ऑप्शन 1 है कसीदा। ऑप्शन 2 कसीदा हज्व। ऑप्शन 3 मसनवी। ऑप्शन 4 मुस्तज़ाद। जवाब हो जाएगा सौदा का ये शेर जो है ये सिन्फ हजविया कसीदा से लिया गया, यानी ये उनका एक हजविया कसीदा है। दर अस्प हजव मौसूम बरोज़गार के नाम से ये उसी कसीदे का शेर है। दुरुस्त जवाब इसका ऑप्शन नंबर 2 हो जाएगा। अगला सवाल है, रेख्ता को मुगलिया बादशाह के दौर में उर्दू कहा है? ऑप्शन 1 शाहजहाँ ने। ऑप्शन 2 हुमायूं ने। ऑप्शन 3 अकबर ने। ऑप्शन 4 औरंगज़ेब ने। जवाब हो जाएगा रेख्ता को मुगलिया बादशाह ने यानी जिस मुगलिया बादशाह ने उर्दू कहा है वो बादशाह शाहजहाँ था और इसके दौर में यानी शाहजहाँ के दौर में ही रेख्ता को उर्दू के नाम से मौसूम किया गया। दुरुस्त जवाब ऑप्शन नंबर 1 हो जाएगा। अगला सवाल है, रेख्ता का मतलब क्या है? ऑप्शन 1 फसीह। ऑप्शन 2 गिरी पड़ी। ऑप्शन 3 तरक्की याफ्ता। ऑप्शन 4 दाद बानी। जवाब हो जाएगा रेख्ता के मानी है गिरी पड़ी। दुरुस्त जवाब ऑप्शन नंबर 2 हो जाएगा। अगला सवाल है, मलिक मोहम्मद जायसी किसके अहद का शायर है? ऑप्शन 1 है अलाउद्दीन खिलजी। ऑप्शन 2 कुतुबुद्दीन। ऑप्शन 3 शाहजहाँ। ऑप्शन 4 शेर शाह सूरी। जवाब हो जाएगा मलिक मोहम्मद जायसी ये शेर शाह सूरी के दौर का शायर है। दुरुस्त जवाब ऑप्शन नंबर 4 हो जाएगा। अगला सवाल है, मतला किस सिन्फ़े सुख़न का जुज़ है? ऑप्शन 1 है मुस्तज़ाद। ऑप्शन 2 गज़ल। ऑप्शन 3 मकरनी। ऑप्शन 4 वासोख्त। जवाब हो जाएगा मतला जो है ये सिन्फ गज़ल का जुज़ है। दुरुस्त जवाब इसका ऑप्शन नंबर 2 हो जाएगा। अगला सवाल है, वो नज़्म जिसमें आशिक अपने माशूक से बेजारगी, बेवफाई और फ़ुरक़त की तकलीफ़ का इजहार करता है? ऑप्शन 1 है वासोख्त। ऑप्शन 2 मुस्तज़ाद। ऑप्शन 3 मकरनी। ऑप्शन 4 वासोख्त। जवाब हो जाएगा ऐसी नज़्म होती है जिसमें आशिक अपने माशूक की
بے اعتنائی، بیزارگی، بے وفائی اور فرقت کی تکلیف کا اظہار کرتا ہے تو اس نظم کو واسوخت کہتے ہیں۔ اب چونکہ یہاں آپشن میں دو واسوخت دیا ہوا ہے، تو اگر اس طرح سے کوئی سوال رہے اور اس میں دونوں آپشن واسوخت یعنی دو آپشن صحیح جواب کے رہے تو وہاں پہ ہمیں کنفیوز ہونے کی ضرورت بالکل نہیں ہے کہ ہم یہ لگائیں جواب تو صحیح ہوگا یا یہ جواب صحیح ہوگا۔ اس میں کوئی کسی بھی جواب پر صحیح کا نشان لگا دیں گے تو وہ ہمارا جواب جو ہو جائے گا وہ درست ہو جائے گا۔ اگلا سوال ہے، مقدمہ شعر و شاعری دیوان حالی کے ساتھ پہلی بار کب شائع ہوا تھا؟ آپشن 1 1914 میں، آپشن 2 1893 میں، آپشن 3 1837 میں، آپشن 4 1904 میں۔ جواب ہو جائے گا مقدمہ شعر و شاعری دیوان حالی کے ساتھ پہلی بار 1893 میں شائع ہوا تھا۔ درست جواب اس کا آپشن نمبر 2 ہو جائے گا۔ مقدمہ شعر و شاعری جو ہے اسے اردو تنقید کی بوتیکا کہا جاتا ہے اور اسی سے اردو میں تنقید کی باضابطہ جو آغاز ہوا یہ اسی کتاب سے اردو تنقید کی ابتدا ہوئی۔ اگلا سوال ہے، وہ کون سا عربی شاعر ہے جس کے مدح اور ذم کرنے سے نیک نامی اور رسوائی ہوئی تھی؟ آپشن 1 ہے مامون بن قیس، آپشن 2 ہے رفاع افندی، آپشن 3 رودکی، آپشن 4 فردوسی۔ جواب ہو جائے گا وہ عربی شاعر جس کے مدح یا ذم کرنے سے نیک نامی اور رسوائی ہوئی تھی، وہ شاعر جو ہے وہ مامون بن قیس ہے۔ درست جواب آپشن نمبر 1 ہو جائے گا۔ اگلا سوال ہے، مضمون کتے کے خالق ڈیش ڈیش ڈیش۔ آپشن 1 ہے فرحت اللہ بیگ، آپشن 2 کنہیا لال کپور، آپشن 3 پطرس بخاری، آپشن 4 مجتبیٰ حسین۔ جواب ہو جائے گا اس کا کہ مضمون کتے کے خالق جو ہے وہ پطرس بخاری ہیں۔ درست جواب اس کا آپشن نمبر 3 ہو جائے گا۔ اگلا سوال ہے، نعتیہ قصیدہ گوئی میں یہ شاعر بہت مشہور ہیں۔ آپشن 1 مومن، آپشن 2 محسن کاکوروی، آپشن 3 غالب، آپشن 4 ذوق۔ جواب ہو جائے گا نعتیہ قصیدہ میں محسن کاکوروی بہت مشہور شاعر ہیں۔ درست جواب اس کا آپشن نمبر 2 ہو جائے گا۔ اگلا سوال ہے، کس صنف سخن کے ہر شعر کے دونوں مصرے ہم قافیہ کبھی کبھی ردیف والے بھی ہوتے ہیں؟ آپشن 1 ہے قصیدہ، آپشن 2 نظم، آپشن 3 آزاد نظم، آپشن 4 مثنوی۔ جواب ہو جائے گا کہ صنف مثنوی کے ہر شعر کے دونوں مصرے ہم قافیہ ہوتے ہیں۔ درست جواب اس کا آپشن نمبر 4 ہو جائے گا۔ اگلا سوال ہے، کس شاعر کو شطرنج و چوسر کھیلنے کے عوض قید کیا گیا؟ آپشن 1 حسرت موہانی، آپشن 2 محروم، آپشن 3 میر تقی میر، آپشن 4 مرزا غالب۔ جواب ہو جائے گا شاعر مرزا غالب کو شطرنج و چوسر کھیلنے کے عوض قید کیا گیا۔ درست جواب اس کا آپشن نمبر 4 ہو جائے گا۔ اگلا سوال ہے، خوں برستا نظر آئے جو دکھاؤں صف جنگ کس شاعر کا مرثیہ ہے؟ آپشن 1 ہے دبیر، آپشن 2 ہے انیس، آپشن 3 خلیق، آپشن 4 زاہق۔ جواب ہو جائے گا یہ مصرع جو ہے یہ میر انیس کے مرثیے کا مصرع ہے۔ درست جواب اس کا آپشن نمبر 2 ہو جائے گا۔ اگلا سوال ہے، ملا وجہی نے کس تصنیف میں خود کو گنج العرش و بحر المعانی کہا ہے؟ آپشن 1 ہے سبرس، آپشن 2 تاج الحقائق، آپشن 3 کتب مشتری، آپشن 4 کسی میں نہیں۔ جواب ہو جائے گا ملا وجہی نے اپنی تصنیف سبرس میں خود کو گنج العرش و بحر المعانی کہا ہے۔ درست جواب اس کا آپشن نمبر 1 ہو جائے گا۔ اگلا سوال ہے، خواجہ احمد عباس کا پہلا افسانہ کون سا ہے؟
ऑप्शन एक है इसका अबाबील, ऑप्शन 2 रुपए आना पाई, ऑप्शन 3 5 घड़ों का ताजमहल, ऑप्शन 4 दिल ही तो है। जवाब हो जाएगा ख्वाजा अहमद अब्बास का पहला अफसाना जो है वो अबाबील है। दुरुस्त जवाब इसका ऑप्शन नंबर 1 हो जाएगा। अगला सवाल है हाली के मुताबिक शायरी की बुनियाद है। ऑप्शन 1 है ख़याल, ऑप्शन 2 इल्म, ऑप्शन 3 तासीर, ऑप्शन 4 सिविलाइजेशन। जवाब हो जाएगा हाली के मुताबिक शायरी की बुनियाद ख़याल है, यानी तख़य्युल जितना बुलंद होगा शायरी उतनी ही आला मेयार की होगी। दुरुस्त जवाब ऑप्शन नंबर 1 हो जाएगा। अगला सवाल है किस दानिश्वर का ख़याल है कि मानी सिर्फ़ अल्फाज के ताबे हैं और असल अल्फाज हैं। ऑप्शन 1 है इब्न रशीद, ऑप्शन 2 रफ़ाफंदी, ऑप्शन 3 अहशा, ऑप्शन 4 इब्न खल्दून। जवाब हो जाएगा ये ख़याल कि मानी सिर्फ़ अल्फाज के ताबे हैं और असल जो हैं वो अल्फाज हैं, यह ख़याल इब्न खल्दून का है। दुरुस्त जवाब इसका ऑप्शन नंबर 4 हो जाएगा। अगला सवाल है मुहावरा को अगर उम्दा तौर से बांधा जाए तो शेर डैश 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 है। ऑप्शन 1 पस्त हो जाता है, ऑप्शन 2 फ़नी तौर पर बेहतर हो जाता है, ऑप्शन 3 बुलंदतर हो जाता है, ऑप्शन 4 है कुछ भी नहीं होता। जवाब इसका हो जाएगा कि मुहावरा को अगर उम्दा तौर से बांधा जाए तो शेर जो होता है वो बुलंदतर हो जाता है। दुरुस्त जवाब इसका ऑप्शन नंबर 3 हो जाएगा। अगला सवाल हो जाएगा किस नक्काद ने गज़ल में काफ़िया और रदीफ़ के सख्त पाबंदी पर एतराज़ किया है। ऑप्शन 1 है एहतशाम हुसैन, ऑप्शन 2 मौलाना हाली, ऑप्शन 3 कलीमुद्दीन अहमद, ऑप्शन 4 सैयद अब्दुल्ला। जवाब हो जाएगा गज़ल में काफ़िया और रदीफ़ की सख्त पाबंदी पर मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली ने एतराज़ किया है। दुरुस्त जवाब इसका ऑप्शन नंबर 2 हो जाएगा। अगला सवाल है गुलज़ार नसीम में बादशाह की बीनाई किसको देखने से चली गई। ऑप्शन 1 है बेटी को, ऑप्शन 2 है बीवी को, ऑप्शन 3 है बेटे को, ऑप्शन 4 है बड़े बेटे को। जवाब हो जाएगा गुलज़ार नसीम में बादशाह की बीनाई उसके बेटे को देखने से चली गई थी। दुरुस्त जवाब इसका ऑप्शन नंबर 3 हो जाएगा। गुलज़ार नसीम जो है ये पंडित दयाशंकर नसीम की मसनवी है। अगला सवाल है बहार इश्क, ज़हर इश्क, लज्जत इश्क और फ़रेब इश्क के खालिक। ऑप्शन 1 मीर हसन, ऑप्शन 2 मिर्ज़ा शौक, ऑप्शन 3 मीर तकी मीर, ऑप्शन 4 दयाशंकर नसीम। जवाब हो जाएगा मसनवी बहार इश्क, ज़हर इश्क, लज्जत इश्क और फ़रेब इश्क के खालिक जो है ये नवाब मिर्ज़ा शौक लखनवी है। दुरुस्त जवाब इसका ऑप्शन नंबर 2 हो जाएगा। अगला सवाल है गुल बकौली किस बाग में खिला था। ऑप्शन 1 है मीर महल, ऑप्शन 2 गुलशर निगारी, ऑप्शन 3 ज़ैनुल मलूक, ऑप्शन 4 है गुलज़ार इरम। जवाब हो जाएगा गुल बकौली जो है ये गुलज़ार इरम में खिला था। दुरुस्त जवाब इसका ऑप्शन नंबर 4 हो जाएगा। अगला सवाल है मुसन्निफ़ आब हयात के मुताबिक किस मिट्टी से उर्दू का पुतला बना है, यानी आब हयात के मुसन्निफ़ के मुताबिक किस मिट्टी से उर्दू का पुतला बना है। ऑप्शन 1 है ब्रज भाषा, ऑप्शन 2 बुंदेली, ऑप्शन 3 पाली, ऑप्शन 4 है पंजाबी। जवाब हो जाएगा आब हयात के मुसन्निफ़ के मुताबिक ब्रज भाषा से उर्दू का पुतला बना है, यानी ब्रज भाषा की मिट्टी से उर्दू का पुतला बना है। दुरुस्त जवाब इसका ऑप्शन नंबर 1 हो जाएगा। अगला सवाल है गुंजा किसका गुलाम था। ऑप्शन 1 है रुस्वा,
ऑप्शन 2 ख्वाजा मीर दर्द, ऑप्शन 3 मिर्ज़ा सौदा, ऑप्शन 4 मिर्ज़ा शौक। जवाब हो जाएगा गुंचा नामी जो ग़ुलाम था ये मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा का ग़ुलाम था। दुरुस्त जवाब ऑप्शन नंबर 3 हो जाएगा। अगला सवाल है अनारकली में दिलाराम किसकी रकीब है? ऑप्शन 1 है सुरैया, ऑप्शन 2 है अनारकली, ऑप्शन 3 है अंबर, ऑप्शन 4 है मलिक। जवाब हो जाएगा अनारकली में दिलाराम नामी जो कनीज़ होती है वो अनारकली की रकीब होती है। दुरुस्त जवाब इसका ऑप्शन नंबर 2 हो जाएगा। अगला सवाल है पत्रस के मज़मून मरहूम की याद में किस सवारी का तज़किरा है? ऑप्शन 1 है बाइसिकल, ऑप्शन 2 कार, ऑप्शन 3 मोटर गाड़ी, ऑप्शन 4 रेलगाड़ी। जवाब हो जाएगा पत्रस के मज़मून मरहूम की याद में एक बाइसिकल का तज़किरा किया गया है। दुरुस्त जवाब इसका ऑप्शन नंबर 1 हो जाएगा। अगला सवाल है जोश मलिहाबादी को उस लक़ब से भी याद किया जाता है। ऑप्शन 1 है शायर मशरिक़, शायर इस्लाम, ऑप्शन 2 है शायर मशरिक़, ऑप्शन 3 है शायर एशिया, ऑप्शन 4 है शायर इनकलाब। जवाब हो जाएगा जोश मलिहाबादी को शायर इनकलाब के नाम से भी याद किया जाता है। दुरुस्त जवाब इसका ऑप्शन नंबर 4 हो जाएगा। अगला सवाल है बहादुर शाह ज़फ़र के असातिज़ा डैश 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 और डैश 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 हैं। ऑप्शन 1 है ज़ौक़ और गालिब, ऑप्शन 2 है ज़ौक़ और मोमिन, ऑप्शन 3 है ज़ौक़ और मीर, ऑप्शन 4 है गालिब और शेफ्ता। जवाब हो जाएगा बहादुर शाह ज़फ़र के असातिज़ा जो हैं ये ज़ौक़ और गालिब हैं। यानी पहले ज़ौक़ बहादुर शाह ज़फ़र के उस्ताद थे लेकिन उनके इंतकाल के बाद फिर गालिब इनके उस्ताद हो गए। ये गालिब से अपने कलाम पर मशवरा सुखन करने लगे। दुरुस्त जवाब इसका ऑप्शन नंबर 1 हो जाएगा। अगला सवाल है तज़किरा किस मुसन्निफ़ की तसनीफ़ है? ऑप्शन 1 है शाहिद अहमद देहलवी, ऑप्शन 2 हसरत मोहानी, ऑप्शन 3 मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, ऑप्शन 4 मोहम्मद बशीरानी। जवाब हो जाएगा तज़किरा के मुसन्निफ़ जो है ये मौलाना अबुल कलाम आज़ाद हैं। दुरुस्त जवाब इसका ऑप्शन नंबर 3 हो जाएगा। अगला सवाल है काफ़िया भी वज़न की तरह शेर का डैश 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 बढ़ा देते हैं। ऑप्शन 1 वज़न, ऑप्शन 2 हुस्न, ऑप्शन 3 ख़याल, ऑप्शन 4 कुछ भी नहीं। जवाब हो जाएगा काफ़िया की भी वज़न की तरह शेर का हुस्न बढ़ा देते हैं। दुरुस्त जवाब इसका ऑप्शन नंबर 2 हो जाएगा। अगला सवाल है हाली ने शायरी की जो शर्तें तय की हैं वो हैं। ऑप्शन 1 तख़य्युल कायनात का मुताला, ऑप्शन 2 वज़न बहर काफ़िया, ऑप्शन 3 तख़य्युल कायनात का मुताला और मानी, ऑप्शन 4 तख़य्युल कायनात का मुताला और तफ़व्वुज़ से अल्फाज। जवाब इसका हो जाएगा कि हाली ने शायरी की जो शर्तें तय की हैं वो हैं तख़य्युल, मुताला कायनात और तफ़व्वुज़ से अल्फाज। यानी सबसे पहला हो जाएगा तख़य्युल, दूसरा हो जाएगा कायनात का मुताला और तीसरा हो जाएगा तफ़व्वुज़ से अल्फाज। ये 3 शर्तें हैं जो हाली ने शायरी के लिए तय की हैं। दुरुस्त जवाब इसका ऑप्शन नंबर 4 हो जाएगा। अगला सवाल है शायरी को उसके लिटरेचर के साथ वही निस्बत है जो कल्ब को जज्ब के साथ किस नक्काद का कौल है? ऑप्शन 1 है हसन अस्करी, ऑप्शन 2 शिबली, ऑप्शन 3 न्यास फतेहपुरी, ऑप्शन 4 फरमान फतेहपुरी। जवाब हो जाएगा शायरी को उसके लिटरेचर के साथ वही निस्बत है जो कल्ब को उसके जज्ब के साथ। ये कौल अल्लामा शिबली नोमानी का है। दुरुस्त जवाब इसका ऑप्शन नंबर 2 हो जाएगा। अगला सवाल है मुक़द्दमा शेर व शायरी में उर्दू ज़बान को दीगर ज़बानों की बनिस्बत डैश डैश और
کے خیالات سے زیادہ مناسبت ہے؟ آپشن 1 ہے فارسی و عربی، آپشن 2 ترکی و فارسی، آپشن 3 سنسکرت اور بھاشا، آپشن 4 فارسی اور بھاشا۔ جواب ہو جائے گا مقدمہ شعر و شاعری میں اردو زبان کو دیگر زبانوں کی بنسبت سنسکرت اور بھاشا کے خیالات سے زیادہ مناسبت ہے۔ درست جواب اس کا آپشن نمبر 3 ہو جائے گا۔ اگلا سوال ہے، شعر ہے، خفا زندگانی سے ہونے لگی، بہانے سے جا جا کے سونے لگی، ٹھہرنے لگا جان میں اضطراب، لگی دیکھنے وہ وحشت آلودہ خواب۔ یہ کس کردار کی حالت بیان کی گئی ہے؟ آپشن 1 بدر منیر، آپشن 2 بے نظیر، آپشن 3 بقولی، آپشن 4 تاج الملوک۔ جواب ہو جائے گا یہ حالت جو بیان کی گئی ہے، یہ کردار بدر منیر کی حالت بیان کی گئی ہے، یعنی بدر منیر جو ہے یہ مثنوی سحر البیان کا کردار ہے۔ درست جواب آپشن نمبر 1 ہو جائے گا۔ اگلا سوال ہے، ناول گوشہ عافیت میں کس موضوع کو پیش کیا گیا ہے؟ آپشن 1 ہے مزدوروں کے، آپشن 2 کسانوں کے، آپشن 3 سرمایہ داروں کے، آپشن 4 نوجوانوں کے۔ جواب ہو جائے گا ناول گوشہ عافیت میں کسانوں کے موضوع کو پیش کیا گیا ہے۔ درست جواب اس کا آپشن نمبر 2 ہو جائے گا۔ اگلا سوال ہے، دھنیا پریم چند کے کس ناول کا کردار ہے؟ آپشن 1 ہے چوگان ہستی، آپشن 2 میدان عمل، آپشن 3 گؤدان، آپشن 4 گبن۔ جواب ہو جائے گا دھنیا پریم چند کے ناول گؤدان کا کردار ہے۔ درست جواب اس کا آپشن نمبر 3 ہو جائے گا۔ اگلا سوال ہے، ادب برائے ادب کس تحریک کا نظریہ ہے؟ آپشن 1 ہے مابعد جدیدیت، آپشن 2 ہے ترقی پسند، آپشن 3 تعمیر پسند، آپشن 4 جدیدیت۔ جواب ہو جائے گا ادب برائے ادب یہ جدیدیت کی تحریک کا نظریہ ہے۔ درست جواب اس کا آپشن نمبر 4 ہو جائے گا۔ اگلا سوال ہے، دس تمبو میں کن حالات کا ذکر کیا گیا ہے؟ آپشن 1 ہے کربلا، آپشن 2 دہلی، آپشن 3 غدر، آپشن 4 پانی پت۔ جواب ہو جائے گا دس تمبو رسالہ جو کہ غالب کا تھا، اس میں غدر کے حالات کا ذکر کیا گیا ہے۔ درست جواب آپشن نمبر 3 ہو جائے گا۔ اگلا سوال ہے، خلیل الرحمن اعظمی، ناصر کاظمی اور ابن انشا ڈیش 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 کے نمائندہ شاعر ہیں۔ آپشن 1 ترقی پسند غزل، آپشن 2 کلاسک غزل، آپشن 3 تعمیر پسند غزل، آپشن 4 ہے جدید غزل۔ جواب ہو جائے گا خلیل الرحمن اعظمی، ناصر کاظمی اور ابن انشا یہ لوگ جو ہیں جدید غزل کے نمائندہ شاعر ہیں۔ درست جواب اس کا آپشن نمبر 4 ہو جائے گا۔ اگلا سوال ہے، کس شاعر نے بچوں کے لیے سبق آموز نظمیں لکھی ہیں؟ آپشن 1 ہے اسماعیل میرٹھی، آپشن 2 مجاز لکھنوی، آپشن 3 فراق گورکھپوری، آپشن 4 حفیظ میرٹھی۔ جواب ہو جائے گا جس شاعر نے بچوں کے لیے سبق آموز نظمیں لکھی ہیں وہ اسماعیل میرٹھی ہیں۔ درست جواب اس کا آپشن نمبر 1 ہو جائے گا۔ اگلا سوال ہے، وزن اور قافیے کو شاعری سے خارج کرنے کا مشورہ دینے والا شاعر خود عمر بھر پابند شاعری کرتا رہا، وہ شاعر کون ہے؟ آپشن 1 ہے علامہ اقبال، آپشن 2 فراق گورکھپوری، آپشن 3 مولانا حالی، آپشن 4 اسماعیل میرٹھی۔ جواب ہو جائے گا وہ شاعر جو وزن اور قافیے کو شاعری سے خارج کرنے کا مشورہ دیتے ہوئے خود دیتا رہا مگر خود بھی عمر بھر پابند شاعری کرتے رہا، وہ مولانا الطاف حسین حالی ہیں۔ درست جواب اس کا آپشن نمبر 3 ہو جائے گا۔ اگلا سوال ہے،
کشمیری پنڈتوں کی کانفرنس سے کس شاعر نے شہرت پائی؟ آپشن 1 تریلوک چند محروم، آپشن 2 رام پرساد بسمل، آپشن 3 فراق گورکھپوری، آپشن 4 برج نارائن چکبست۔ جواب ہو جائے گا کشمیری پنڈتوں کی کانفرنس سے برج نارائن چکبست نے شہرت پائی۔ درست جواب اس کا آپشن نمبر 4 ہو جائے گا۔ اگلا سوال ہے، علامہ اقبال کی نظم ہمالہ مخزن کے کس شمارے میں شائع ہوئی ہے؟ آپشن 1 ہے چوتھے، آپشن 2 ہے پہلے، آپشن 3 ہے تیسرے، آپشن 4 ہے دوسرے۔ جواب ہو جائے گا علامہ اقبال کی نظم ہمالہ جو ہے وہ مخزن کے پہلے شمارے میں شائع ہوئی۔ درست جواب آپشن نمبر 2 ہو جائے گا۔ اگلا سوال ہے، عبدالحلیم شرر نے رسالہ دلگداز کے ذریعے ڈیش ڈیش کی حوصلہ افزائی میں نمایاں کردار ادا کیا؟ آپشن 1 غزل، آپشن 2 نظم معرہ، آپشن 3 پابند نظم، آپشن 4 دوہے۔ جواب ہو جائے گا عبدالحلیم شرر نے رسالہ دلگداز کے ذریعے نظم معرہ کی حوصلہ افزائی میں نمایاں کردار ادا کیا۔ درست جواب اس کا آپشن نمبر 2 ہو جائے گا۔ اگلا سوال ہے، جدید نظم کا مثلث میرا جی، نون میم راشد اور ڈیش۔ آپشن 1 مجاز، آپشن 2 ناصر کاظمی، آپشن 3 اختر الایمان، آپشن 4 نظیر۔ جواب ہو جائے گا جدید نظم کے مثلث میرا جی، نون میم راشد اور اختر الایمان ہے۔ درست جواب اس کا آپشن نمبر 3 ہو جائے گا۔ اگلا اور آخری سوال ہے، انجمن حمایت اسلام سے کس نے اپنی نظموں کو پیش کیا اور مشہور ہوئے؟ جواب ہو جائے گا اس کا کہ انجمن حمایت اسلام سے علامہ اقبال نے اپنی نظموں کو پیش کیا اور مشہور ہوئے۔ درست جواب اس کا آپشن نمبر 1 ہو جائے گا۔ اسی کے ساتھ آج کے ہمارے سوال و جواب ختم ہوئے۔ اگر آپ کو ہمارے یہ سوال و جواب پسند آئے تو ہماری ویڈیو کو لائک کریں، زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں اور ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ہمارے چینل اردو زبان ہماری کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو ضرور آن کر لیں تاکہ اس طرح کی مزید مفید اور کارآمد ویڈیوز آپ کو وقت پر ملے۔ بہت شکریہ۔